Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. There are many occasions in ISSB where your reality-oriented or acceptance of reality is judged by almost all the selectors. जितने भी selectors हैं वो आपकी reality को check करते हैं कि आप reality को accept करने वाले हैं या नहीं. And वो क्या चीज़ है वो during the course of your exam also जो ISSB में हो रहा है उसके दौरान भी और जो आपका जो पिछला लाइफ में खाता चलता रहा है उससे रिलेटेड भी है. फैक्ट्स फाइंडिंग का भी है कि फैक्ट्स की रियलिटी को आप मानते हैं या नहीं, और द ओकेजन और द इवेंट दैट इज़ गोइंग ऑन ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ योर सिलेक्शन योर प्रोसेस इन ISSB इट इज़ ऑल्सो बीइंग जज्ड बाय ऑलमोस्ट एवरी सिलेक्टर. तो आपकी रियलिटी को जज किया जाता है कि रियलिटी लड़का एक्सेप्ट करता है या कैंडिडेट एक्सेप्ट करता है या नहीं. हर जगह पे ये ओकेजन आती है. एक तो सवाल जवाब में होता है, सवाल जवाब में होता है आपके बायोडाटा फॉर्म से होता है कि जी लेट सपोज नंबर कम आए तो नंबर कम क्यों आए, तो उस पर आपका रियलिटी का जो जवाब है वो बड़ा मैटर करता है. आएँ बाएँ शाएँ इधर उधर की बात करना वो तो एक्सेप्ट नहीं करते, वो इस तरह नहीं होता. तो जो है पता उनको भी होता है कि नंबर आए हैं जहाँ से, जो बैकग्राउंड है आपका, जिस जगह से आप आए हैं, जिस मीडियम ऑफ स्कूलिंग से या घर के एनवायरनमेंट से आप आ रहे हैं, तो आपका कितना क्या आपका सिलसिला आपका होगा. तो आप नंबर कम आए तो क्या एक्सेप्ट करते हैं या नहीं, या आप कहेंगे जी सेंटर ब्लैक लिस्टेड था या टीचर्स ने नंबर काट लिए. फिज़िक्स में लेट सपोज नंबर कम क्यों आए, सर मेरा टीचर सही नहीं था. नाउ दिस इज़ द ब्लेम गेम. टीचर सही नहीं था, पूरे साल सही नहीं था, व्हाट यू हैव डन सो फार फॉर दैट थिंग. तो ये आपके रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे. और अगर टीचर ख़राब भी था या टीचर नहीं आपको सही पढ़ा रहा था तो आपने उसके लिए क्या किया. तो रियलिटी को एक्सेप्ट करना आपके ये चीज़ आती है, चेक की जाती है. क्योंकि आपके मैंने कहा कि जो आपके करके आए हैं घर पे पिछला वो आपको चेक होता है, जो फैक्ट्स फाइंडिंग जो आपके चल रहा है. इस तरह अगर आप जनरलाइज किस्म का देखें, सवालात होते हैं, ऐसे है, आपका पिक्चर पॉइंट स्टोरी है, आपके लेक्चरेट है, ग्रुप डिस्कशन है. ग्रुप डिस्कशन ख़ास तौर पे, लेक्चरेट में ख़ास तौर पे किसी चीज़ पे एक बात कर दी जाए तो उस पर जो है ना कैंडिडेट जो है ना वो खामखा पॉजिटिव होने की कोशिश कर रहे हैं, हाइडिंग दी रियलिटी. फॉर एग्जांपल कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम, वो लड़का कहेगा बेहतरीन है, ज़बरदस्त है, एक्सीलेंट है, ज़बरदस्त है. टीचर्स इधर हर जगह पे पैसे ले लेके या तो इन्विजिलेटर बन के पैसे ले लेके नकलें करवा रहे होते हैं, या बाहर जाके पेपर वो बाद में पेपर पैसे लेके पता नहीं क्या क्या कर रहे होते हैं. वी आर नोइंग एंड एवरी इंडिविजुअल इन पाकिस्तान इज नोइंग, एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट इट. तो अब वहाँ जाके ISSB में फरिश्ता बन जाएंगे, नहीं जी एजुकेशन सिस्टम इज़ वेरी गुड एंड आवर टीचर्स आर वेरी गुड. यस, टीचर्स आर वेरी गुड. वी डोंट हैव टू गो फॉर द ब्लेम गेम. ब्लेम गेम नहीं करनी. वी डोंट हैव टू गो फॉर द ब्लेम गेम. ब्लेम गेम तो ब्लेम करने वाला नुक्ताचीनी औरतों की आदत होती है ना. जिस तरह कहने का मतलब है कि कुछ औरतों की आदत होती है कि फ़लाँ ने ये कर दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया. तो ये दैट इज़ नॉट अ गुड साइन ऑफ द पर्सनैलिटी वंस यू अपीयरिंग इन दी ISSB. तो एजुकेशन सिस्टम को आपने कह दिया, पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम आप कहें जी बहुत एक्सीलेंट है, बहुत ज़बरदस्त है. नहीं है, पूरी दुनिया मानती नहीं है, पाकिस्तानी पॉलिटिशियन खुद नहीं मानते एक दूसरे को, और हम जो है ना बैठे हुए उनकी मदद सराही कर रहे हैं. तो ही इज़ नॉट, द कैंडिडेट इज़ नॉट एक्सेप्टिंग द रियलिटी. अब ये भी नहीं है कि पॉलिटिकल सिस्टम अच्छा नहीं है तो पॉलिटिशियंस को गालियाँ देना शुरू कर दें. वी डोंट, एज आई मेंशन बिफोर दैट, वी डोंट हैव टू गो फॉर द ब्लेम गेम. तो क्या है, शिकवा कुछ इस तरह का ना, शिकवा जुल्मत शब से कहीं बेहतर था. अपने हिस्से की शमा, अपने हिस्से की कोई शमा जलाए जाते, तो अपने हिस्से की कोई शमा जलाते. ये थोड़ी कि उधर पॉलिटिशियंस को आप जज करने के लिए आए. बट टॉकिंग अबाउट द रियलिटी, पॉलिटिकल सिस्टम अगर ख़राब है तो यस ख़राब है, उसको सही करने की ज़रूरत है. एजुकेशन सिस्टम को सही करने की ज़रूरत है. रियलिटी नहीं वो की एक्सेप्ट की और कह दिया गया जी डायरेक्ट बिल्कुल सही, क्योंकि ये शॉर्टकट अगेन बहुत अच्छा शॉर्टकट है. तारीफ़ करना तो हर एक मदद सही तो हर बंदे का काम है, पॉइंट आउट करना भी, नुक्ताचीनी करना भी हर बंदे का काम है, सही करना तो किसी किसी का काम है, कि सही करना तो किसी किसी का काम है. इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि ऑलवेज ज्वाइन अकेडमी वेयर यू बी. इस चीज़ पे अगर कोई काम आप पे करे, कोई अकेडमी करे. बेचारे अकेडमी का भी हमारी तरह का हाल है ना, कुछ नहीं करते. इसी तरह आपकी सिचुएशंस में आ जाती है. सिचुएशन में रियलिटी बेस्ड, सिंपल सीधी बात,
جو ریالٹی ہے کہ گھر میں اچانک چور گھسا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ وہ بندہ کہے گا میں کلاشنکوف نکالوں گا، میں اس کی نسلوں کی قبروں تک جاؤں گا اس کو. یار سب سے پہلا کام کیا کرو گے جب گھر میں چور گھسایا ہے؟ ویئر از یور فیملی؟ اس کو بھی تو لک آفٹر کرنا ہے نا، اس کو بھی تو دیکھنا ہے. ریالٹی ایکسیپٹ نہیں کی اور اس کو کہا کہ جی گھر میں 10 ڈاکو گھسا ہے، تو وہ کہے گا جی میں نے اپنے زورے بازو سے پکڑ کے لٹا کے ان کو پولیس کے حوالے کر دیا. 2 بھی گھسے نا تو آپ کے ساتھ کچھ کر جائیں گے. بٹ ہی از ناٹ ایکسیپٹنگ دی ریالٹی، اور ریالٹی سمجھ نہیں رہا تو ریالٹی بیسڈ آنسر نہیں دے رہا. ریالٹی جمپ پہ لگا کے نا اوپر. ایسے بندے نا وہ ہوتے ہیں رزلٹ اورینٹیڈ ہوتے ہیں کہ بس رزلٹ آ جائے، میں فرسٹ ایئر میں پڑھ رہا ہوں تو بس اچانک فرسٹ آ جاؤں، محنت نہ کرنی پڑے، اس لیے فوراً جمپ لگائیں گے اینڈ پہ. کالج میں ایڈمیشن لینے جاتے ہیں وہاں بھی یہ دیکھتے ہیں کہ اچھے جس کی پرسنٹیج اچھی آ رہی ہے تو اس کالج میں داخلہ لیں گے. خود جو ہوگا نا وہ میری طرح کا 40% والا لڑکا ہوگا. اسی طرح اکیڈمیز میں جوائن کرنے لگتے ہیں کہ آپ کی ریکمنڈیشن ریشو کیا ہے، اور جو اکیڈمیز والے وہ بھی ایک قسم کے بیکاری پنا کر رہے ہوتے ہیں. جس طرح اسکول والے کر رہے ہوتے ہیں نا، باہر پین افیکس لگا دیا کہ یہاں سے اتنے A1 گریڈ آئے ہیں. اب A1 گریڈ آئے، بندہ انسان کا بچہ کوئی بھی وہاں نہیں نکلا. ٹیچر کو پیسے دو تو آ جائیں گے انشاءاللہ، A1 گریڈ بھی آ جائے گا آپ کا. تو اب اسی طرح اکیڈمی میں جاتے ہیں کہ جی اتنا کیا کہتے ہیں پاسنگ ریشو، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں پاسنگ ریشو یہ ریشو. اگر سچ بھی بول رہے ہیں تو آپ کا تو کوئی تعلق نہیں ہے اس سے کہ جو ہے وہ اگر باقی پاس ہوئے تو آپ بھی پاس ہوں گے. سلیکٹر تو دوسرے ہیں نا، سلیکٹر نے تو دیکھنا ہے کہ کتنے پانی میں ہے. تو ریالٹی سچویشنز میں نہیں کرتے. آپ کے انڈیویجول آبسٹیکلز ہو رہے ہیں، پورے نہیں ہوئے، گر گئے یا کوئی اور چیز ہو گئی تو اس پہ کوئی ایک ریالٹی نہیں کہیں گے کہ بس وہ سر میرے پاؤں میں درد تھا، رات میں پیٹ میں درد تھا. یہ چیزیں ایکسیپٹ کوئی نہیں کرتا. جو ریالٹی ہے کہ نہیں ہوا تو پھر نہیں ہوا بس نہیں ہوا. لینا ہے لیں، نہیں لینا نہ لیں. فوج میں اس طرح وہ ضرور لیں گے، اس طرح وہ ضرور لیں گے کہ یار لڑکا سیدھی بات کر رہے ہیں، کیونکہ وہ تو ان کا تو کام آبزرو کر رہے ہیں. میں نے کہنا ہے کہ 18 گریڈ کا افسر کھڑا ہوا ہے اسی کام کے لیے. آپ کو ایک بندے کو آبزرو کرنے کے لیے گورنمنٹ نے 18 گریڈ کا افسر کھڑا کیا ہوا ہے تو کوئی وجہ ہے نا. تو آئیں بائیں شائیں تو نہیں چلتی، ریالٹی بیسڈ. اسی طرح لیکچریٹ میں، گروپ ڈسکشن میں ہوتا ہے، میوچل اسیسمنٹ میں ہوتا ہے. میوچل اسیسمنٹ میں ریالٹی جو صحیح ہے وہ صحیح ہے، جو برا ہے وہ برا ہے. آپ اچھے ہیں تو اچھے ہیں، آپ برے ہیں تو برے ہیں. ایکسیپٹ کریں ریالٹی کو، تو برے بنے ہی نہ کہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑے کہ میں برا ہوں. تو ریالٹی کو ایکسیپٹ کریں. انٹرویو میں خاص طور پہ چیز ہوتی ہے، میں نے جس طرح کا نمبر آپ کے کم کیوں ہیں. اسپورٹس آپ کھیلتے ہیں تو کھیلتا ہے نہیں اور بول رہے کہ جی میں بڑا ترم خان ہوں. ریالٹی کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے تو نہیں میں اسپورٹس کر رہا. ابھی وہ اچانک جو ڈپٹی ہے وہ پوچھ لے گا کہ جی اسپورٹس میں کب کھیلتے ہیں؟ روزانہ کھیلتا ہوں. پھر وہ روٹین پوچھ لے گا، اس روٹین میں اسپورٹس نام کی تو چیز نہیں آتی. پرسنٹیج بھی اچھی ہے اور اگر پڑھ کے آئی ہے پرسنٹیج تو اسپورٹس کا تو ٹائم ہی نہیں ملا. تو وہ کہے گا جی نہیں میں تو کھیلتا ہوں. وہ پھر اگر پوچھ لے کہ ایگزام کی طرح میں بھی کھیلتے ہو؟ جی سر میں تو کھیلتا ہوں. اسپورٹس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اور وہ بے وقوف بیٹھا ہوا ہے سلیکٹر، وہ کہے گا یس یار کیا زبردست لڑکا ہے. تو ڈو ناٹ گو اگینسٹ دی ریالٹی. واٹ سو ایور دی ریالٹی از ایکسیپٹ اٹ. کسی غلطی ہوتی ہے سوری کرنے کا، میں پہلے بھی کہتا ہوں سوری کرنے والا بندہ زیادہ اچھا ہوتا ہے بنسبت یہ کہ اڑ جانے والا، ضدی، ریجڈ، اور کہ نہیں بھائی آئی ہیو ڈن مائی بیسٹ اینڈ آئی ایم دی اونلی ون وچ از دیئر. تو ریالٹی کو ایکسیپٹ کرے اور اس کے لیے مسٹ ایک جوائن اکیڈمی. ادروائز گھر میں بیٹھے ہوئے پاکستانی معاشرے میں جہاں آن لائن ٹریڈنگ میں ہر بچہ لگ گیا اس وقت، نہیں ہو سکتا، پاسبل نہیں ہے. اور اگر بے وقوف نہیں بنا سکتے آپ ISSB والوں کو. تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ.